बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रोजाना एक नया कट्टा खुल जाता है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी और जस्टिस बाबर सत्तार ने जो खतूत लिखे थे कि जनाब हमारी बड़ी तौहीन हो रही है सोशल मीडिया पे और मेन स्ट्रीम मीडिया पे, तो उस पे जो दो फुल बेंच हैं, तीन तीन रुकनी, उन्होंने समाअत शुरू कर दी है। और जस्टिस बाबर सत्तार साहब का एक खत है चीफ जस्टिस के नाम, उसके उसके कुछ और मंदरजात जो हैं वो सामने आए हैं। रोज रोज खुलने वाला ये कट्टा क्या नौ उम्री में ही ज़िबा हो जाएगा, या फिर एक ताकतवर भैंसा बन के सरकारी इदारों को, रियासती इदारों को टक्कर मारने की पोजीशन में आ जाएगा? क्या सूरत हाल है, ये हम आपके सामने रखेंगे। और फिर नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम वाला जो केस है, उसमें जो सुप्रीम कोर्ट के एक जज साहब थे वो बड़े ख्वाहिशमंद नज़र आ रहे थे इमरान खान के दीदार के, और फिर एक तरह से ज़िद इन्होंने पकड़ी हुई थी, हत्ता कि बेंच को उठ के जाना पड़ गया था मुशावरत के लिए। ये क्या मामला है, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। वो जज साहब जो है, उनको जो ऑब्जर्वेशन हैं वो किस हद तक जो है वो आइन और कानून से मुताबिकत रखती हैं। लेकिन इससे पहले हम दुबई लीक्स के हवाले से बात करेंगे। ये इसी रात 8 बजे दुबई लीक्स के नाम से एक खबर जो है ये ब्रेक की गई, और उसमें बहुत सारे पाकिस्तानियों के नाम जो हैं वो सामने आए हैं जिनकी जायदादें हैं दुबई में। और ये मैं बता दूं कि दुबई में जायदाद बनाना कोई गैर कानूनी इकदाम नहीं। हाँ, अगर ब्लैक मनी है, पैसा लूट के लेके गए हैं वो लोग, फिर एक जुर्म है। वैसे वहां जायदाद बनाना कोई जुर्म नहीं है। और मेरे ख्याल में जो इसको लीज का नाम दिया गया कि पता नहीं कितनी बड़ी तहकीक करके और कितने खुफिया जराइल से और कैसे डुबकी मार के समुद्र में से मोती निकाल के लाया गया है, ये ऐसा नहीं है। दुबई की जो हुकूमत है, जो हुकूमती सतह पे जो हुकूमतें हैं, वो दुबई से अपने शहरियों की जायदाद के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकती है। ये 2015 में पाकिस्तान की दरखास्त पे दुबई की हुकूमत ने पाकिस्तान को लिस्ट दी थी, फराहम की थी, फहरिस्त फराहम की थी उन लोगों की जिनकी दुबई में, वो पाकिस्तानी जिनकी दुबई में जायदादें थी। वो 7,000 के करीब जो थे वो लोग थे, और उनमें भी 1,000 के करीब जो लोग थे वो थे जिनकी डुअल नेशनैलिटी, दोहरी शहरियत के जो हामिल है। पनामा लीक्स के बाद भी एक दुबई लीक्स जो है वो आई थी। कोई नैब ने भी इंक्वायरी शुरू कर दी थी, कोई नोटिस देने का फैसला कर लिया था। ये 2018 की मैं बात कर रहा हूँ, जब नैब ने ये कहा था जनाब हम लोगों को नोटिस जारी कर रहे हैं कि आपने वहाँ जायदादें कहाँ कैसे बना ली, और बाद में वो मामला ठप हो गया, कुछ निकला नहीं मेरा ख्याल उसमें। पनामा में भी निकला कुछ नहीं था, अकामा ही निकला था उसमें भी। मैंने ऑफशोर कंपनियां जो होती हैं ना, वो एक कानूनी तरीके से बनाई जाती है। मसला सिर्फ ये होता है कि ऑफशोर के पीछे जो कंपनी है उनके पीछे जो पैसा है वो क्या ब्लैक मनी है, जराइम के जरिए हासिल किया है, क्या पैसा है, फिर वो जुर्म बनता है। और पनामा में नवाज शरीफ का भी कुछ नहीं निकला था। बहरहाल अब जो आई है ये लिस्ट, नई लिस्ट जो आई है, इसमें जरदारी साहब के बच्चे वो हैं जनाब उनके नाम पे है, यानी कि आसफा के नाम पे, बिलावल भुट्टो जरदारी के नाम पे, बख्ताबर के नाम पे जनाब वहाँ कुछ जायदादें हैं। तो भाई मेरे, ये कोई इंकशाफ नहीं है, ना ही ये कोई लीक है। सारी दुनिया को पता है कि बेनज़ीर भुट्टो साहबा जब जलावतन थी तो उन्होंने वहाँ जायदाद बनाई थी, और जरदारी साहब वहाँ जाके ठहरते थे। जरदारी साहब को शायद कोई गिफ्ट शिफ्ट भी मिला था वहाँ पे घर शर, तो ये भी कोई मसला नहीं। और हुसैन नवाज वाला जो मामला है, नवाज शरीफ के साहबजादे, उनके खिलाफ तो रेफरेंस बने हुए थे। अल अजीजिया, गल्फ स्टील वगैरह वाला मामला जो था, जहाँ से कामा निकाला था उन्होंने नवाज शरीफ का कि बेटे की जनाब वो जो मिल है या फर्म है वहाँ मुलाजमत करते हैं और तनख्वाह नहीं लेते, तो वो भी कोई इंकशाफ नहीं है। और मोहसिन नकवी के हवाले से एक इंकशाफ मैं कह सकता हूँ कि उनकी अहलिया के बारे में ये कहा गया है कि जनाब उनकी भी जायदाद है। तो मोहसिन नकवी साहब ने ट्वीट किया इस हवाले से, उन्होंने वजाहत किया कि जनाब ये मेरी अहलिया की जो जायदाद थी ये बिल्कुल लीगल तरीके से बनाई गई है, डिक्लेयर है हर जगह पे। पहले वो जो जायदाद थी वो फरोख्त करके अब नई जो है वो जायदाद खरीदी गई है। बहरहाल वो जो रिपोर्ट बनाने वाले हैं वो ये कहते हैं कि जनाब मोहसिन नकवी उस वक्त वज़ीर आला थे जब ये नई जायदाद खरीदी गई। ये उन्होंने भी तस्लीम किया है कि ये पुरानी जो जायदाद थी वो फरोख्त करके ये नई जायदाद खरीदी गई। और फराग होगी के हवाले से पहले से बातें हो रही हैं, सारी दुनिया को पता है जना फराग होगी का भी है। शर्जील मेमन और उनकी अहलिया के बारे में भी ये बात आई है। फैसल वाबडा साहब कई दिनों से ये शोर मचा रहे थे जनाब एक नया स्कैंडल बनाया जा रहा है वगैरह वगैरह आने वाला है।
تو انہوں نے بھی یہ کہہ دیا جناب یہ ڈکلیئرڈ ہیں سارے اثاثے. جن لوگوں کی بات کرو سارے یہ بات دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ ڈکلیئرڈ ہیں. یہ جو ہم اثاثے گوشوارے جمع کرواتے ہیں الیکشن کمیشن کے پاس وہاں بھی، اور FBR میں جو ہم جمع کرواتے ہیں وہاں بھی، ریٹرنیں وغیرہ وہاں بھی ان جائیدادوں کا ذکر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بلیک منی سے بنائی گئی یہ غیر قانونی جائیدادیں نہیں ہیں. اور سندھ سے تعلق رکھنے والے 4 MNA ہیں، اور صوبائی اسمبلی سندھ اور صوبائی اسمبلی بلوچستان کے 6 MPs ہیں. مشرف صاحب سب کو پتہ ہے کہ مشرف کی جائیداد وہاں تھی، اور شوکت عزیز کے حوالے سے بھی ساری دنیا کو پتہ ہے. کوئی ایسی چیز ہے نہیں. کچھ سابق جرنیلوں کے نام ہیں، ایک سفارتکار کا نام ہے، ایک سائنسدان کا نام ہے، جو اومنی گروپ جو ہے ان کے کچھ لوگ ہیں، الطاف خانانی کا نام ہے. پہلے بھی پاکستان میں ان کے خلاف بڑی کارروائی ہوتی رہی، خانانی اینڈ کالیا کے نام پہ جو کام کرتے تھے یہ، تو اس حوالے سے. اور پھر حامد مختار صاحب ایک ہیں جناب کو ڈاکٹر ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب وہ گردے شردے نکالتے ہیں لوگوں کو اغوا ہو کر کے، اور امریکہ میں ان پہ پابندی لگ گئی تھی. ان کا بہرحال وہاں پہ نام ہے. رپورٹ کے مطابق جناب 17,000 پاکستانیوں کی 23,000 جائیدادیں ہیں، اور وہاں دوسرا نمبر ہے. پہلے نمبر پہ بھارتی ہیں اور دوسرے نمبر پہ یہ پاکستانی ہیں، اور 11 ارب ڈالر کے قریب ان کی مجموعی مالیت بنتی ہے. لیکن جو وہاں جائیدادیں ہیں غیر ملکیوں کی، ان کی مالیت جو ہے وہ تو 386 ارب ڈالر جو ہے وہ بنتی ہے. اور دبئی کی حکومت نے جو یہ اعداد و شمار سامنے ہیں، ظاہر صرف پاکستانی نہیں، یورپین امریکی بھی ہیں اس میں، تو انہوں نے کہا جناب یہ ہم بڑا خیال رکھتے ہیں اس بات کا کہ کوئی جرائم پیشہ لوگ جو ہیں وہ یہاں کے جائیدادیں وغیرہ نہ بنائیں. تو انہوں نے ایک طرح سے تسلی دی ہے ان ممالک کے لوگوں کو، عوام کو، کہ جناب یہ ہمارا جو سسٹم ہے بڑا صاف شفاف ہے. بہرحال یہ اس حوالے سے تو بات ہو سکتی ہے جناب اس کی بھی دبئی میں جائیداد ہے، اس کی بھی دبئی میں جائیداد ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں سے نکلنا کوئی نہیں. جیسے پہلے میں نے عرض کیا کہ ماضی میں بھی دبئی لیکس جو ہیں وہ سامنے آئی تھی، لیکن ہوا کچھ نہیں تھا. نیب نے بھی نوٹس لینے کی کوشش کی تھی، اور اس کو میں لیکس بھی نہیں سمجھتا. یہ واقعاتی کچھ حقیقتیں ہیں، کچھ حقائق ہیں، زمینی حقائق ہیں جو منظر عام پہ آئے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ کن لوگوں کی انکوائری ہوتی ہے، اور کتنے لوگ جو ہیں وہ یہ پتہ چلتا ہے کہ غیر قانونی طریقے سے پیسے جو ہیں وہ لے کے گئے ہیں. ویسے اس میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے باہر جب پاکستان سے نوکریاں کر رہے تھے وہ انہوں نے جائیدادیں بنائی تھی. اور کوئی پچھلی جو رپورٹ تھی اس کے مطابق تو 700-800 کے قریب جو لوگ تھے وہ ڈول نیشنل تھے، پاکستانی بھی شہری تھے، کسی اور ملک کے بھی شہری تھے. تو ان کو تو ہم پکڑ ہی نہیں سکتے کہ پیسہ کہاں سے آیا ہے، پاکستان سے گیا ہے یا دوسرے ملک سے آیا ہے. بہرحال اب بھی جو معاملات ہیں اسی طرح کے مجھے نظر آ رہے ہیں، اور یہ یعنی کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا جیسی جو بات ہے یہ مجھے لگتا ہے سامنے آئے گی. اور دوسرا جو نیب آرڈیننس میں ترمیم والا کیس ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ مئی 2022 میں انہوں نے جو شہباز شریف کی حکومت PDM کی حکومت آ گئی تھی، انہوں نے وہ نیب آرڈیننس میں کچھ ترامیم کی تھی. کچھ تو بے ضرر قسم کی ترامیم تھی. پہلے 90 دن کا جسمانی ریمانڈ ہوتا تھا نیب کی قسطوں میں، پھر انہوں نے کر دیا جناب 14 دن سے زیادہ ریمانڈ نہیں دیا جا سکتا، لیکن بعد میں انہوں نے یہ کر دیا جناب تحقیق جو ہے وہ مکمل نہیں ہو سکتی تفتیش، تو 30 دن کے اندر اندر ریمانڈ ہوگا. چلو عام سی بات ہے. لیکن 2-3 چیزیں ایسی تھی جس پہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ چلے گئے تھے، اور وہ تھی کہ جناب جو انہوں نے حد تھی نا وہ 50 کروڑ روپے جو ہے وہ حد مقرر کر دی تھی کہ جناب اس سے کم مالیت کا کرپشن کا اگر کیس ہوگا تو نیب جو ہے اس کی جوڈیشن ختم. اور پھر دوسرا یہ تھا کہ جو عوامی عہدے داران ہیں، وزیر اعظم ہیں یا وزراء ہیں، وہ اگر کوئی اپنی سرکاری ذمہ داری کے دوران کوئی کام کرتے ہیں تو اس کی بنیاد پہ ان کے خلاف نیب جو ہے وہ ریفرنس نہیں بنا سکتا. تو اس کو بھی انہوں نے چیلنج کیا تھا. اور پھر یہ 3 رکنی بینچ تھا، بندیال صاحب تھے چیف جسٹس اس وقت، اور اعجاز الاحسن صاحب تھے، اور سید منصور علی شاہ صاحب تھے. تو ان 2 ججوں نے 2-1 سے یہ فیصلہ آیا تھا. منصور علی شاہ صاحب نے اختلاف کیا تھا، انہوں نے کہا جناب وہ سب پارلیمنٹ کا اختیار ہے، وہ چاہے تو یہ قانون ہی ختم کر سکتی ہے، آپ ترامیم کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن انہوں نے یہ 2 چیزیں تھیں نا جناب، یہ جو عوامی عہدے داروں والا جو تھا استثناء والی بات وہ اڑا دی تھی، اور 50 کروڑ والی بات اڑا دی تھی. انہوں نے جناب جاؤ ان کے جو مقدمات ہیں نا وہ بحال کرے. اس سے کافی سارے سیاستدانوں نے فائدہ اٹھایا، لیکن اس فیصلے کے بعد وہ ان کے کیس جو ہیں وہ دوبارہ کھلے، اور پھر حکومت جو ہے اس کے خلاف اپیل میں گئی. تو اب 5 رکنی بینچ ہے جو جسٹس قاضی فائز صاحب چیف جسٹس ان کی سربراہی میں کام کر رہے ہیں. اس بینچ کے دیگر ارکان میں آپ دیکھ لیے، یہ نام لینا آج کل بڑا ضروری ہے ججوں کا. امین الدین خان صاحب ہیں، جمال خان مندوکیل صاحب ہیں، اطہر نیلا صاحب ہیں،
حسن نظر رضوی صاحب ہیں. تو اس پہ پچھلی تاریخ پہ نوٹس ہوئے تھے تمام لوگوں کو، کیونکہ اس میں درخواست گزار عمران خان صاحب خود ہیں، تو عمران خان کو بھی نوٹس ہوا تھا. تو عمران خان صاحب نے جناب خط لکھا ہے کہ جناب میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں، یعنی یہ ہے کہ میں وکیل کی خدمات نہیں لوں گا بلکہ میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں. تو اس پہ جناب اطہر من اللہ صاحب جو ہیں، شاید ان کو لگ رہا تھا کہ عمران خان کو دیکھے ہوئے بڑی دیر ہو گئی ہے تو ان کو دیکھنا چاہیے، تو وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے جناب اب اس نے خط لکھا ہے، اصل مدعی تو وہ ہے، تو اس کو سنے بغیر کیسے ہم کریں گے، تو ان کو جو پیش کرنے کا نا بندوبست کرنا چاہیے. قاضی صاحب جو بار بار یہ بات کر رہے تھے، اور یہ بات ہے بھی ٹھیک، سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ باقی لوگوں کو کیا آج یہ سہولت ہے کہ اگر ان کو نوٹس ہو جائے تو وہ بندہ کہے جناب میں جیل میں ہوں اور میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں، مجھے جیل سے لایا جائے جناب پورے پروٹوکول کے ساتھ. تو وہ بہرحال یہ کہہ رہے تھے جناب ان کو جناب بلائیں. تو وہ کہہ رہے تھے جناب ان کے جو وکیل تھے خواجہ حارث احمد، کیا جو ان کی درخواست میں وکیل تھے خواجہ حارث احمد جنہوں نے یہ کیس لڑا تھا عمران خان کی طرف سے، تو کیا ان کو بلایا جا سکتا ہے؟ تو حکومت کے وکیل نے مختوم علی خان نے کہا جناب نہیں بلایا جا سکتا. اور پھر انہوں نے کہا کہ جناب کیا انہیں عدالتی معاون مقرر کیا جا سکتا ہے تاکہ معاون نے جو انہوں نے دلائل دیے تھے اس پہ بات کرے. تو اس پہ بھی جو مختوم علی خان صاحب کا ہے انہوں نے کہا جناب نہیں بلایا جا سکتا. اور پھر اطہر من اللہ صاحب نے ایک بڑی اور عجیب بات کی، انہوں نے کہا کہ جناب یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت یہ لکھا ہوا ہے کہ متاثرہ فریق جو ہے وہی عدالت میں اپیل میں آ سکتا ہے. یہ حکومت اپیل میں آئی ہے، حکومت تو متاثرہ فریق ہی نہیں ہے، تو یہ اپیل تو ویسے ہی قابل سماعت نہیں ہے. بھائی اگر قابل سماعت نہیں ہے تو آپ اس پہ نوٹ دیں، اور عمران خان کو پھر بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ عمران خان کی جو مرضی کا فیصلہ ہے وہ تو آ چکا ہوا ہے. لیکن اس پہ پھر مخدوم علی خان صاحب جو حکومت کے وکیل ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی، چیف جسٹس نے یہ بات کی کہ بھائی میری جس کے خلاف فیصلہ ہو جائے، ظاہر ہے اس میں حکومت فریق تھی، مدعا علیہ تھی، جس کے خلاف فیصلہ ہو جائے وہ اپیل میں آ سکتا ہے، وہ متاثرہ فریق ہوتا ہے. یعنی اس طرح کے معاملات. اور اطہر من اللہ صاحب بار بار جو ہے وہ اس ضد پہ لگتا ہے اڑے ہوئے تھے کہ عمران خان کو جناب بلائیں، عمران خان کو آنا چاہیے عدالت میں. تو پھر معاملہ کچھ مجھے یہ لگا کہ کچھ اس طرح کا ہو گیا کہ بینچ کو پھر وہ اٹھنا پڑا اور مشاورت کے لیے جناب آپ کیا کریں. پھر خیر وہ بینچ واپس آیا اور بینچ نے واپس آ کے جناب یہ کہا کہ جناب یہ ویڈیو لنک کے ذریعے اہتمام کیا جائے کہ ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے یہ عمران خان جیل سے عدالتی کارروائی میں شامل ہوں، اور جو دلیل دینی ہے، جو بیان انہوں نے دینا ہے وہ دے دیں. وہ قانونی دلائل نہیں دے سکیں گے، یہ بھی میں بتا دوں. انہوں نے سیاست کرنی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ میڈیا پہ تو ایک طرح سے غیر اعلانیہ پابندی ہے، عمران خان کا نام بھی نہیں لیا جا سکتا. تو کیا عمران خان کا جو خطاب ہے وہ سنایا جا سکے گا؟ اگر نہیں، عدالت کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے. اگر ٹی وی چینلز اپنے طور پہ لائیو نہیں دکھاتے تو پھر ایک نیا شور مچے گا کہ دیکھیں جناب عدالتی کارروائی نہیں دکھا رہے، عمران خان کا بیان نہیں دکھا رہے. اور پھر عمران خان جو لگ رہا ہے مجھے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر اعتراض کر دیں. حالانکہ یہ اس طرح کے متاثرہ فریق نہیں ہے، ان کو اس کے فیصلے سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. عمران خان کو بس مفاد عامہ کے کیس بنا کے یہ لے کے گئے تھے سپریم کورٹ میں 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت اوریجنل جورسڈکشن میں، جو اب نہیں جا سکتا. اگر اب جائیں گے تو پھر 3 رکنی کمیٹی جو ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت وہ اس کو دیکھے گی. کل دیکھتے ہیں 16 مئی کو اس حوالے سے جو عدالتی کارروائی ہے وہ کیسے آگے بڑھتی ہے. جو ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے اور عمران خان کی ایک سائیکی ہے اس حوالے سے کہ کیا وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر اعتراض کریں گے. اور ویسے ایک ججمنٹ بھی سپریم کورٹ نے دے دی تھی کہ جناب قاضی صاحب جو ہیں، یہ گلزار صاحب کا دور تھا، اس وقت چیف جسٹس تھے، کہ جناب وہ عمران خان کے مقدمات نہ سنا کریں. تو وہ بہرحال اس کے بعد کئی مقدمات ایسے ہیں جس میں عمران خان فریق تھے اور وہ فیصلے بھی ہوئے ہیں، سنے بھی گئے ہیں. اور جو وہ میں نے بات کی نا دبئی لیکس والی، تو اس میں یہ بھی کہا گیا کہ بہت سارے جو ریئل اسٹیٹ سے متعلقہ لوگ ہیں، پرانی رپورٹ کی میں بات کروں، وہ بھی وہاں جائیدادیں، ظاہر ان کا بزنس ہے تو وہاں جائیدادیں خرید لیتے ہیں. لیکن یہ والی جو رپورٹ ہے اس میں جو سب سے طاقتور ریئل اسٹیٹ کا جو ہے بادشاہ ہے جو پاکستان میں، وہ ہیں ملک ریاض صاحب. ان کا نام پڑھنے میں نہیں آیا، لیکن ذرائع بتاتے ہیں کہ ان کی جائیدادیں دبئی میں ہیں، وہ رہتے ہیں وہاں پہ. اور 190 ملین پاؤنڈ والا جو کیس ہے اس میں عمران خان صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ جب یہ 2014 میں دھرنا دیا ہوا تھا اور نماز عید جو ہے پڑھائی انہوں نے طاہر القادری صاحب نے، تو جو طاہر القادری صاحب
खुतबा देने के लिए, ईद का खुतबा देने के लिए खड़े हुए, तो ये सामने बैठे हुए थे पहली रो में, पहली साफ में। तो ये उठे, फटाफट माइक उनसे पकड़ने की कोशिश की, तो उन्होंने बताया ना अभी खुतबा रहता है, बैठे आप तशरीफ रखें। इसी तरह का मामला 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है, उसमें खान साहब ने किया। वहाँ एक रिपोर्ट पेश की गई और उसमें यह कहा गया कि जो 190 मिलियन पाउंड जो रखवाए गए थे बैंक में, उसमें कुछ सूद साथ बना है। 13 अरब रुपए वो सूद का बन गया है उस पे। तो खान साहब बड़े खुश, देखें ना मेरे पैसे जेड़े मैं जमा करवाए सी उन्होंने प्रॉफिट आ रहा। और वो कह रहे हैं कि जब ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट है, हालांकि वो स्टेट बैंक के एक अफसर की रिपोर्ट थी, उससे मांगी गई थी, उसने बताया जनाब ये उसको रजिस्ट्रार की रिपोर्ट समझ के बड़े उछल उछल के, जैसे वो एक स्टाइल है इनका, तो आगे बढ़ बढ़ के रोस्टम पे खड़े होकर ये बता रहे थे। वो फिर इनको समझाया गया अदालत के, भाई जी बह जाओ तुसी, ये उन्होंने रिपोर्ट है स्टेट बैंक का। वैसे इससे भी अगर प्रॉफिट आ भी रहे, इससे क्या साबित होता है, वो प्रॉफिट जो आ रहा है वो तो उनके खाते में जा रहा है। भाई मेरे आपके खिलाफ केस तो ये है कि 190 मिलियन पाउंड जो मशकूक ट्रांजैक्शन थी मलिक रियाज की, बहरिया टोन वाले जो हैं, वो एनसीए ने पकड़े और वो एक माहदे के तहत पाकिस्तान की हुकूमत को वो मिलने थे। और आपने ये किया कि आपने 190 मिलियन जो पाउंड थे उनमें से तो 1 पाउंड भी नहीं लिया। ठीक है, ये कह रहे हैं ना कि इनकी जेब में तो 1 पाउंड भी नहीं गया। तो आपने बंद लिफाफे में कबीना से इस चीज़ की मंजूरी करवाई कि ये जो पैसे हैं जो इमरान खान को जो मलिक रियाज को जुर्माना हो चुका है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उस अकाउंट में एडजस्ट हो, यानी मलिक रियाज जो चोरी का माल बाहर लेके गए थे वो उन्हीं को वापस कर दिया गया, असल मालिकों तक यानी हुकूमत तक वो पहुंचा ही नहीं। और उसके इवज आपने सहावा में उनसे जमीन ली 458 कनाल और फिर एक बिल्डिंग बनवाई, यानी वो 7 अरब रुपए का तकरीबन आपने फायदा उठाया उनसे। ये केस है, ये केस नहीं है कि आपने 190 मिलियन पाउंड से पैसे वो आपने भी हिस्सा लिया आपने जमीन की शक्ल में। अब आते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो कट्टा चट्टा खुल रहा है। आपको याद होगा 6 जजों ने खत लिखा था, उसमें मैंने भी लाक्स किए, बहुत सारे लोगों ने भी लाक्स किए कि जनाब ये अपना इख्तियार खुद इस्तेमाल क्यों नहीं किया, शायद ये मिसकंडक्ट है वगैरह वगैरह। तो उसमें मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो हैं उन्होंने भी एक चीफ जस्टिस को खत लिखा, बाबर अस्तार साहब ने खत लिखा, जनाब हमारी किरदार कुशी की जा रही है वगैरह वगैरह। तो मोहसिन अख्तर कियानी वाला जो केस है उसमें यह है कि जस्टिस चीफ जस्टिस आमिर फारूक उनकी सरबराही में बेंच है, 3 रुकनी, गुलहसन औरंगजेब साहब हैं उसमें और अरबाब मोहम्मद ताहर साहब हैं। तो उनका केस तो बड़ा सादा सा है। उन्होंने ये कहा कि जनाब मेरे खिलाफ एक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में शिकायत जो है वो भेजी गई और वकास मलिक नाम का बंदा है, उसने वो भेजी। तो उसने जो वो उसके मंदरजात हैं शिकायत के, वही इल्ज़ाम कि मोहसिन कियानी साहब के जो असासे हैं वो इनकी आमदनी से बहुत ज़्यादा हैं, जो डिक्लेयर्ड असासे हैं उससे ज़्यादा हैं इनके। और फिर वो जो एक हॉस्टिंग सोसाइटी में भी इनके शेयर वगैरह हैं। मोहसिन कियानी साहब का कहना है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने तो अभी कोई कार्रवाई की नहीं, तो उससे पहले ही जो इन्होंने शिकायत वहाँ भेजी हुई है उसके मंदरजात जो है ये लीक कर दिए, ओपन कर दिए। और उस वाले से 2 सहाफ़ियों ने उनका इंटरव्यू किया था, उनको भी नोटिस हो गए और वकास मलिक को भी नोटिस हो गए। ये उसमें हुआ है आइंदा हफ्ते के लिए। तो ये देखें यार, ये वैसे कैसे अजीब बात है, एक झूठी दरखास्त किसी सियासतदान के खिलाफ, किसी ब्यूरोक्रेट के खिलाफ अगर दायर हो जाती है तो उसके तमाम मंदरजात हम छापते हैं और फिर ये उन्हीं मंदरजात की बुनियाद पे जो बाद में वो दरखास्तें मुस्तरद हो जाती हैं, डिसमिस हो जाती हैं, उन्हीं मंदरजात की बुनियाद पे जज रिमार्क्स भी देते हैं। अब अदालत ये कहती है कि मोहसिन कियानी साहब के खिलाफ जो शिकायत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजी गई तो उसके मंदरजात जो लीक किए गए और वकास मलिक जो है शिकायत कनिंदा, उसने जो इंटरव्यू दिया उससे ये साबित करने की कोशिश की, ये तासर दिया गया कि ये इल्ज़ामात दुरुस्त हैं और साबित हो चुके हुए हैं, जबकि ऐसी बात कोई नहीं है। तो ये तौहीन अदालत है, जज को दबाव में लाने की कोशिश है वगैरह वगैरह इस तरह का। तो दूसरा जो है बाबर अस्तार साहब वाला जो मामला है उसमें 3 रुकनी जो बेंच है वो है जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, उसकी जो हेड है वो कर रहे हैं उसको, और तारक महमूद जहांगीरी साहब हैं और सरदार एजाज साह खान साहब हैं। तो इसमें बाबर अस्तार साहब ने जो खत लिखा था, जनाब मेरे जो बीवी बच्चे हैं उनके जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ट्रैवलिंग डॉक्यूमेंट्स जो हैं, उनके जो नेशनैलिटी है अमेरिका की और मेरा जो ग्रीन कार्ड है वो जारी किया गया, सोशल मीडिया पे मेरे खिलाफ कंपेन की गई, इस तरह की बात उन्होंने की है। तो इस पे जनाब उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो इस बुनियाद पे मेरी किरदार कुशी कर रहे हैं। तो उस पे भी ये 3 रुकनी बेंच मैंने अर्ज किया वो उन्होंने नोटिस जारी कर दिए जनाब, एफआईए को भी कर दिए हैं, अटॉर्नी जनरल को भी कर दिए हैं, आईबी को, आईएसआई को, पैमरा को
पासपोर्ट और इमिग्रेशन के काम से भी रिपोर्ट तलब कर ली है। बेंच के सरबराह का ये कहना है कि ये कॉन्फिडेंशियल डाटा है, ये बाहर आ ही नहीं सकता था, ये पासपोर्ट से निकला है, ये इमिग्रेशन से निकला है, या किसी और मुतल्लिका अदारे से निकला है, तो इसको भी ज़रा पता शता करके बताएं, रिपोर्ट दें। ये तो बज़ाहिर जज को प्रेशराइज़ करने की कोशिश है, जो चीज़ें बाहर आई हैं। फिर और उन्होंने कहा जनाब सोशल मीडिया पे जिन लोगों ने प्रोपेगेंडा किया, ख़ास तौर पे ट्विटर पे जो लोग हैं, सबसे पहले किसने किया, हैशटैग किसने चलाया, और पाकिस्तान लायर्स फोरम टाइप सबसे पहले उन्होंने ये जो है इनकी तस्वीरें हैं जो पासपोर्ट की और ग्रीन कार्ड वगैरह की वो चलाई। तो ये जनाब कौन है, ये इसके पीछे कौन है, जो सबसे ज़्यादा ट्वीट करने वाले इस हवाले से 5 लोग हैं, उनका पता करें, वो कहाँ से आए हैं, कौन हैं, उनके पीछे कौन है, असल लोग कौन हैं, वगैरह वगैरह। और जिन्होंने उनको रीपोस्ट किया या रीट्वीट किया, उनका भी जनाब पता करें, रिपोर्ट शपोर्ट। उन्होंने कहा जनाब अगले हफ्ते जो है वो रिपोर्ट जो है वो सबमिट करवाई जाए। मोहसिन कैनी साहब ने कहा जजों को जनाब प्रेशराइज नहीं किया जा सकता, और ज़रूरत पड़ी तो फिर हम सेक्रेटरी दफा जो है उसको भी बुलाएंगे आइंदा हफ्ते। इस तरह का ये इसकी कार्रवाई हुई है। ये तो एक कार्रवाई, लेकिन एक और जो मसला है, जो मैंने कट्टा खोलने वाली बात, ये बाबर अस्तार साहब ने जो चीफ जस्टिस के नाम खत लिखा है, अब ये नहीं पता कि जो मंदरजात सामने आए हैं एक और कुछ चीज़ें, ये पहले का लिखा हुआ खाता है जो नया खाता है। मेरा ख्याल है जो पहले चीफ जस्टिस को खत लिखा था ये उसी का हिस्सा है। उसमें ये कहते हैं कि ऑडियो लीक्स केस में मुझे पैगाम दिया गया। ऑडियो लीक्स केस कौन सा है? वो ये साकब नसार के साहबजादे जो नजमुल साकब साहब हैं, उनकी अपने दोस्त के साथ गपशप नहीं हो कि अब्बा जी ने 1 करोड़, वो 1 करोड़ 20 लाख रुपए भेजे, टिकट दे के दिया पीटीआई के, अब्बा जी ने बड़ी मेहनत की है, लेके आए, वो वाली। तो उस पे जो पार्लियामेंट है उसकी जो कमेटी है उसने उनको तलब किया था इंक्वायरी के लिए, अब ये क्या बादशाह है। तो वो चले गए थे अदालत में बाबर अस्तार साहब के पास, इन्होंने हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया, स्टे कर दिए। और दूसरा जो लतीफ़ खोसा और बुशरा बेगम जो हैं इमरान खान की अहलिया, उनके दरमियान जो गुफ्तगू थी टेलीफोन पे, वो लीक हो गई थी, जिसमें ये दोनों चुगलियाँ नहीं कर रहे होते यार इमरान खान की बहनों की, और खोसा साहब बता रहे होते हैं कि जनाब वो मेरे पास आई थी, मुकदमे के हवाले से और मालूमात ले रही थी, ये कह रही थी वो कौन होती है, इस तरह की बातें शायद उसमें थी। तो इन्होंने चैलेंज किया था बुशरा बेगम ने इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जनाब ये जो है ये क्यों लीक हुई है, ये प्राइवेसी में मुदाखलत है, लीक नहीं की जा सकती, इस तरह का वो उस पे जो है ये बाबर अस्तार साहब उसकी भी समाअत कर रहे हैं। अब बाबर अस्तार साहब ये कह रहे हैं कि ऑडियो लीक्स जो केस है ना उसमें मुझे ये पैगाम दिया गया कि आप ये पीछे हट जाए, केस जो है ये छोड़ दें। और वो कहते हैं सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट के जो टॉप ऑफिशियल्स हैं ना उनकी तरफ से मुझे ये पैगाम मिला, और कहा कि जो सर्विलेंस के तरीक़ाकार की स्क्रूटनी के पीछे पड़े हुए ना आप, ये आप ना करें। वो कहते हैं जनाब वो जो हरबा था, धमकी अमेज़ हरबा था, तो मैंने उस पे कोई ध्यान नहीं था। मैं कहा यार इस तरह की कोई गल नहीं, खैर है कोई मसला नहीं है ना, ਇਹ ਜਿਹੀਆਂ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ इंसाफ का ਜਿਹੜਾ सिस्टम आ वो जो अमल हैगा ਉਹਨੂੰ कोई ज़्यादा नुकसान नहीं हो सकता। मैं क्योंकि मैंने वो टेंशन ही नहीं लेनी थी, मैंने तो जनाब उसमें नोटिस कर दिए थे। फिर बाबर अस्तार साहब कहते हैं कि जो वीडियो लीक्स वाला केस है उस पर असरअंदाज होने के लिए ये धमकी अमेज़ जो है ये हरबा मुझे लगता है इस्तेमाल किया जा रहा है, और मेरे खिलाफ जो बदनीति से एक मुहिम जो है वो अदालती कार्रवाई को मुतासर करने के लिए चलाई जा रही है। और वो कहते हैं जनाब मैंने इसमें जो केस है, इसमें ऑडियो लीक्स वाला केस, इसमें जनाब मुतल्लिका वजारतों को, रेगुलेटरी बॉडीज़ को, आईएसआई को, आईबी को, एफआईए को, सबको नोटिस जारी कर रखे हैं, और पीटीए को, पेमरा को ये मुझे पैगाम दिया जा रहा है कि पीछे हट जाए। ये बाबर अस्तार साहब जो कह रहे हैं ना मेरी किरदार कुशी का जो मामला है, ऑडियो लीक्स में जो अदालती कार्रवाई है उसको मुतासर करने के लिए एक धमकी में धरवा, मुझे लगता है इस तरह की बात। तो आपके हवाले से जो तनकीद है ये आपकी शख्सियत उस वक्त जेर बहस आई है जब जो 6 जजों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों ने खत लिखा चीफ जस्टिस को, और उन दस्तखत करने वालों में आपका नाम भी था। उसके बाद तनकीद का मरला शुरू हुआ है। और ऑडियो लीक्स वाला जो केस है वो तो आपने, मैंने अर्ज किया कि 7 दिसंबर 2023 को बुशरा बेगम की दरखास्त पे आपने नोटिस जारी किए थे आईएसआई वगैरह को। और जो साकब निसार के साहबजादे वाला केस है वो तो उससे भी पहले का है। इस पर अटार्नी जनरल साहब ने फौरी रद्द-ए-अमल दिया, बाकायदा मीडिया से टाक की उन्होंने ये कहा, जो मंसूर अवान साहब हैं अटार्नी जनरल, उन्होंने ये कहा कि जनाब जज साहब, उन्होंने ये नहीं कहा कि गलत बयानी से काम ले रहे हैं, लेकिन मतलब उनका यही है कि जनाब किसी ने कोई राब्ता नहीं किया जज साहब के पास, ना ही किसी में इतनी जरूरत है कि जज के साथ बराह रास्त राब्ता कर सके। वो मैं गया था जज साहब के पास,
اور میں نے یہ عرض کیا تھا جناب یہ جو ریاست کے کچھ معاملات ہوتے ہیں ظاہر ہے وہ فون شون ٹیپ شیپ کرنے والی جو باتیں اوپن تو نہیں کی جا سکتی، کون کرتا ہے کیسے کرتا ہے، یہ کچھ اسٹیٹ سیکرٹس بھی ہوتے ہیں. تو میں نے یہ عرض کیا تھا جناب اس کی نا بند کمرے میں آپ ان کیمرہ جو ہے پروسیڈنگس کر لیں، اس کی سماعت جو ہے بند کمرے میں کر لیجیے، آپ کو سب کچھ بتا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں میں الگ ہونے کے لیے تو بات ہی نہیں. اور پھر ہمارے وزیر قانون اعظم تارڑ اور وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے بھی اس موضوع پہ صحافیوں کے ساتھ بات کی اور انہوں نے یہی کہا کہ جناب یہ تو ایسے لگ رہا ہے جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں یہ تاثر دے رہے ہیں پوری دنیا کو کہ جناب یہ جو انتظامیہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے معاملات میں مداخلت کر رہی ہے. اسی بات اور اگر وہ تردید کریں گے جج کی بات جو ہے سچ ہوتی ہے، جج ٹھیک کہتا ہے تو اٹارنی جنرل بھی تو ٹھیک ہی کہہ سکتا ہے نا. اٹارنی جنرل جھوٹ، یہ تو پھر جو ہے فیکچوئل کنٹروورسی آ گئی، واقعاتی شہادتوں کا متقاضی کیس بن گیا. اب اگر دو الگ الگ بیانات آ گئے ہیں اور اعلیٰ سطحی لوگ ہیں دونوں تو پھر تو یہ کیس جو ہے یہ چل ہی نہیں سکتا کہ جناب کون ٹھیک کہہ رہا ہے اور کون غلط کہہ رہا ہے. پھر تو یہ معاملہ آ جائے گا، پھر شہادتیں طلب کی جائیں گی، جناب تم ہی شہادت لے کے تو جج صاحب تم بھی شہادت لے کے ہو. یہ دونوں وزراء کی جو پریس کانفرنس ہیں اسے مجھے جو حکومت کی سوچ سمجھ آئی ہے تو حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ ججز جو ہیں یہ اپنے ادارے کو اور ریاست کے دیگر اداروں کو خود ہی اسکینڈلائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ تارڑ صاحب نے جو عطا تارڑ صاحب انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ججوں کا کوڈ آف کنڈکٹ بھی ہوتا ہے، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ بابر ستار صاحب جو ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. اور انہوں نے یہ سوال بھی اٹھایا اور بالکل جائز سوال ہے کہ یہ تو جناب چیف جسٹس اور جج کے درمیان معاملہ ہے جو خط لکھا جا رہا ہے، یہ میڈیا پہ لیک کیسے ہو گیا؟ اور یہ ضروری نہیں ہوتا کہ خط و کتابت کے ذریعے معاملات کیے جائیں، چیف جسٹس کو ویسے بھی بتایا جا سکتا ہے. چلو ٹھیک ہے وہ ریکارڈ بلانا چاہتے ہوں گے چیف جسٹس کے سامنے. بہرحال اب یہ جو کٹے کھل رہے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو کٹے ہیں جوانی تک پہنچے ہیں. اب میں اس کی مزید تفصیلات میں نہیں جا سکتا، یہ جوانی تک نہیں پہنچ سکیں گے، یہ وہ بھینسے نہیں بنیں گے جو ٹکر مار کے کسی ادارے کو الٹا دیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ پر مجھ پر ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.